Mumtaz Collection Library. Kindly like, follow and subscribe my channel. Thank you very much. जिनकी आप कदर नहीं करते, यकीन करें उनको कुछ लोग सजदों में रो रो कर मांग रहे होते हैं। हम इस मोड़ पर आ पहुँचे हैं मोहब्बत में, हम इस मोड़ पर आ पहुँचे हैं मोहब्बत में, जहाँ दिल किसी और को चाहे तो गुनाह होता है। किसी सूखे हुए गुलाब की मानंद, किसी सूखे हुए गुलाब की मानंद यकतरफा मोहब्बत संभाल रखी है। सोचा था अब न करेंगे प्यार किसी से हम, सोचा था अब न करेंगे प्यार किसी से हम, तेरी अदाएं देखकर नीयत बदल गई। फिर यूँ हुआ दरमियाँ आ गई बुज़ुर्गों की पगड़ियाँ, फिर यूँ हुआ दरमियाँ आ गई बुज़ुर्गों की पगड़ियाँ। मैं चाहता था बात तेरे घूंघट पर ख़त्म होती। वो यूँ ही अपनी मोहब्बत को नया मोड़ देता है, वो यूँ ही अपनी मोहब्बत को नया मोड़ देता है। आधी चाय पीता है, बाकी मेरे लिए छोड़ देता है। मोहब्बत बड़ी चीज़ है साहिब, वरना एक लाश के लिए कोई ताजमहल नहीं बनवाता। हम मोहब्बत के नाम से भी अनजान थे, हम मोहब्बत के नाम से भी अनजान थे। एक शख्स की चाहत ने हमें पागल बना दिया। मेरा उस शख्स से बस इतना सा ताल्लुक़ है, मेरा उस शख्स से बस इतना सा ताल्लुक़ है। उसे जब दर्द होता है मुझे महसूस होता है। 2-4 दिन की दोस्ती हमको नहीं कबूल, 2-4 दिन की दोस्ती हमको नहीं कबूल। नफ़रत करो या प्यार करो, हश्र तक करो। न जाने क्या सहर है उस शख्स के नाम के हरूफ में, न जाने क्या सहर है उस शख्स के नाम के हरूफ में, कि उसका नाम सुनते ही मेरे लब मुस्कुराते हैं। मैं एक हाथ से पूरी दुनिया से लड़ सकती हूँ, मैं एक हाथ से पूरी दुनिया से लड़ सकती हूँ। शर्त ये है कि मेरे दूसरे हाथ में तेरा हाथ हो। उसको गुरूर मान ले या फिर अदाई यार, इसको गुरूर मान ले या फिर अदाई यार, जो गुफ्तगू के सारे सलीके बदल गए। जिस दिन उसे बताया कि वो सबसे ख़ास है, उस दिन से उसके तौर तरीके बदल गए। हमने मोहब्बत का भरम सबसे जुदा रखा है, हमने मोहब्बत का भरम सबसे जुदा रखा है। ज़िक्र हर बात में तेरा है, मगर नाम छुपा रखा है। महबूब सामने हो और निगाहें शर्म से झुकी रहें, महबूब सामने हो और निगाहें शर्म से झुकी रहें। ये बात भी मोहब्बत की हसीन अदा होती है। और क्या चाहते हो इस दिल में मुकाम अपना, और क्या चाहते हो इस दिल में मुकाम अपना, कह तो दिया है कि मेरी कुल कायनात हो तुम। तुम्हारा नाम सुनते ही ये चेहरा खिल सा जाता है, तुम्हारा नाम सुनते ही ये चेहरा खिल सा जाता है। मोहब्बत कितनी करती हूँ अंदाज़ा खुद लगा लेना। उसे कहना दिल की चाहत हो तुम वरना बाखुदा, उसे कहना कि दिल की चाहत हो तुम वरना बाखुदा। इन आँखों ने बहुत से हसीन लोग देखे हैं। इंतज़ार मोहब्बत में थक न जाना सनम, इंतज़ार मोहब्बत में थक न जाना सनम। हम मांगते रहेंगे तुझे दुआ कबूल होने तक। कहते हैं हर चीज़ की एक इंतहा होती है, कहते हैं हर चीज़ की एक इंतहा होती है। फिर ये मोहब्बत क्यों किसी से बेइंतहा होती है। सुनो मुझसे नहीं होता दलीलें दूँ मिसालें दूँ, सुनो मुझसे नहीं होता दलीलें दूँ मिसालें दूँ। मेरी आँखों में लिखा है मुझे तुमसे मोहब्बत है। मैं वहाँ पे जाकर तुझे मांग लूँ, मैं वहाँ पे जाकर तुझे मांग लूँ। कोई बता दे कुदरत के फ़ैसले कहाँ होते हैं। मोहब्बत में अधूरेपन का मैं नहीं कायल, मोहब्बत में अधूरेपन का मैं नहीं कायल। मुझको चाहो तो मेरी जान मुकम्मल चाहो। कभी तो अपने लहजे से ये साबित कर दो, कभी तो अपने लहजे से ये साबित कर दो। मोहब्बत तुम भी हमसे लाजवाब करते हो।
رونے کی سزا ہے نہ رلانے کی سزا ہے، رونے کی سزا ہے نہ رلانے کی سزا ہے، یہ درد محبت کو نبھانے کی سزا ہے۔ ہنستے ہنستے آ جاتے ہیں آنکھوں میں آنسو، ہنستے ہنستے آ جاتے ہیں آنکھوں میں آنسو، یہ ایک ہی شخص کو بے پناہ چاہنے کی سزا ہے۔ اتنی محبت نہ کیا کر کے بگڑ جاؤں میں، اتنی محبت نہ کیا کر کے بگڑ جاؤں میں، تھوڑا روٹھا بھی کر کے سدھر جاؤں میں۔ غصہ آتا ہی نہیں آپ کی کسی بات پہ، غصہ آتا ہی نہیں آپ کی کسی بات پہ، نہ جانے کتنی محبت ہو گئی ہے آپ سے۔ انداز بہکنے لگتے ہیں ہونٹوں پہ شرارت ہوتی ہے، انداز بہکنے لگتے ہیں ہونٹوں پہ شرارت ہوتی ہے، آنکھوں سے پتہ چل جاتا ہے جس دل میں محبت ہوتی ہے۔ میں نے پوچھا کیسے نکلتی ہے ایک پل میں جان، میں نے پوچھا کیسے نکلتی ہے ایک پل میں جان، اس نے چلتے چلتے میرا ہاتھ چھوڑ دیا۔ محبت کا کوئی ترازو نہیں ہوتا، محبت کا کوئی ترازو نہیں ہوتا، پرواہ بتاتی ہے کہ خیال کتنا ہے۔ محبت جھوٹی نہیں تم سے، محبت جھوٹی نہیں تم سے، گواہ ہے ہر نماز کی دعا۔ وہ میرے ساتھ جفت ہو جائے، وہ میرے ساتھ جفت ہو جائے، دعا مانگوں گی تاک راتوں میں۔ ہوں گے وہ کوئی اور جن کو قدر نہیں محبت کی، ہوں گے وہ کوئی اور جن کو قدر نہیں محبت کی، ہم جنہیں چاہتے ہیں زندگی بنا لیتے ہیں۔ محبت میں یہی خوف کیوں مسلط رہتا ہے، محبت میں یہی خوف کیوں مسلط رہتا ہے، کہیں میرے سوا کوئی اور تو عزیز نہیں اسے۔ کیجیے اپنی نگاہوں کو ایک چہرے کا پابند، کیجیے اپنی نگاہوں کو ایک چہرے پر پابند، ہر صورت پر لٹ جانا توہین وفا ہوتی ہے۔ کچھ جو مصروف لمحوں میں اچانک سے جو دل دھڑکے، کبھی جو مصروف لمحوں میں اچانک سے جو دل دھڑکے، تو سمجھ لینا محبت کا اشارہ ہے، تمہیں ہم نے پکارا ہے۔ میں کیا کہوں کہ اس کا ساتھ کیسا ہے، میں کیا کہوں کہ اس کا ساتھ کیسا ہے، وہ ایک شخص پوری کائنات جیسا ہے۔ اس کو الجھا کے کچھ سوالوں میں، اس کو الجھا کے کچھ سوالوں میں نے جی بھر کے اس کو دیکھا ہے۔ بڑا مشکل ہے رشتوں کے تقدس کو نبھا پانا، بڑا مشکل ہے رشتوں کے تقدس کو نبھا پانا، ذرا سی بدگمانی ہو محبت روٹھ جاتی ہے۔ تیری صورت سے نہیں ملتی کسی کی صورت، تیری صورت سے نہیں ملتی کسی کی صورت، ہم جہاں میں تیری تصویر لیے پھرتے ہیں۔ اسپیشل تھینکس فار واچنگ مائی چینل ممتاز کلیکشن لائبریری۔